हारने की बात नहीं है, तथ वहमस में रोजो न तुह तनिस दुश्मनस तह पज रोजन तथ वहमस में। हारना आया ही नहीं। अब 40 साल के बाद कुदरती निज़ाम बदलता है और बदल जाएगा, कुपवारा वालों को चांस मिलेगा। पर किस तक हुकूमत करें अलग दलील नहीं, हम कुर्बानी दे रहे हैं एक दूसरे के बड़े काज के लिए। ट्रैक्टरों का सुल्तान महिंद्रा ट्रैक्टर, बेजोड़ ताकत का बादशाह, कम खपत में ज्यादा माइलेज, हर ड्यूटी को करे आराम से पूरा। जम्मू कश्मीर पीपल्स कॉन्फ्रेंस जिंदाबाद। अफसरशाही नहीं चलेगी, अफसरशाही, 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 अफसरशाही। जम्मू कश्मीर पनी क़यादत दी, सजाद गनी लोन बहस चीफ मिनिस्टर पेश कर। तथ मज क्या सोन किरदार, करो हम मेहनत, क्या मेहनत गई गरी पे। सजाद साहब इन दो ये तह बोड़ बार पूरे जम्मू कश्मीर हवाल। उन 18 सालों में मैंने क्या खोया क्या पाया, ये मैं आज आपको यहाँ बयान करूँगा। और मैं उस पार्टी को क्यों छोड़ के आया, मैं सभी कुछ आपके सामने बयान करूँगा। क्योंकि आज के दिन जब मुझे फयाज साहब की ओर से फ़ोन आया कि हमारे वर्करान की एक अहम मीटिंग है, तो कल आपको यहाँ पहुँचना है। सबसे पहले मैं आपको ये बात जहन नशीन कराऊं कि ये खाली चीदा वर्कर्स की मीटिंग है, वर्कर्स की मीटिंग है। आज तो ओतर गर बिहत मे नफरा वनान दपन है मीर साहब मीर साहब सह मीर साहब ये मीर साहब वनान असगर साहबस करा बह इत पे, असगर साहबस करा बह इत पे, अगर असगर साहब मे सत रोजा 18 वरियन तुगना यह अगर संभाल आज क्या बने मगर यह रूद मे सत। 5 सरपंच गई शारिक साहबस, 5 सरपंच गई शारिक साहबस दोपस है बह तो सरपंच। है शारिक साहब 5 सरपंच, यह द्रगमलिश हायर सेकेंडरी, गर खतर मंगान कह, बे कुन खतर मंगान कह, दपान ये हायर सेकेंडरी त्राव तो द्राय तम दित सो पान कम पत 5 लक्षन मगर दितन पन्नस मन पसंद इंसानस। मे पर्सनल मे ज़ाती या पीपल्स कॉन्फ्रेंस में मे गई 3 वरी आन पीपल्स कॉन्फ्रेंस बह चाह सह तजुर्बे कर शेयर तुम। मगर इन सात चेयरमैन बनाव, इन सात बह PDP पे आमुत, जिंदगी PDP मज 18 वरी गुजर, मगर चेयरमैन बनोन बह सजाद साहबन। सारी पीपल्स कॉन्फ्रेंस मान खुद ज्यादा इन जिंदगी गई अत मज, तम त्रन बह बनोनस। मुदा तो मकसद मोन यह वनुक पीपल्स कॉन्फ्रेंस में सजाद गनी साहबस निश कहें नो तो प्रून। पीपल्स कॉन्फ्रेंस मज में खाली एक चीज काम करता सह कर तुम गु कुन किस्मुक इप्स गन तुम दिमागस मज नो तो प्रून क्या बाखुदा बारसूल इमे 3 वरियन वुच इन दिल शीशिक पे साफ कहें तो चाह इमो कोर मानिस कॉन्स्टिट्यूंसी मज कर कहें जिंदगी भर कम, मगर दामन त्रोक न यह वुच मे पीपल्स कॉन्फ्रेंस वर्कर जबरदस्त हार्ड वर्कर, अमिस कहें तो हासिल गोमुत, चाहे अमिस अकदार आव या न आव। सारे खुद बड़ तंजीम सह पीपल्स कॉन्फ्रेंस। पीपल्स कॉन्फ्रेंस में बनियाम 2014 में तंजीम कि सजाद साहब जोर। पीपल्स कॉन्फ्रेंस बनाम शहीद अब्दुल गनी लोन साहबन 1968 मज। पीपल्स कॉन्फ्रेंस कहें तो दाग त्रित यह आय हुत पे यह आय ये पे। पीपल्स कॉन्फ्रेंस सियासत हंदवार पे शुरू गमुत, डिस्ट्रिक्ट कुपवारा पे गमुत शुरू, मगर इम सात सजाद गनी साहब मिनिस्टर 3 वरियन आव। अगर तिमन 3 वरियन हंद काम वो पत करोन सैफुल आमिर, चौधरी मोहम्मद रमजान, कह त नफर करोन बेक साइड इन ननो तुम इन तमो 16 तो 18 वरियन काम कर कर सजाद साहबन 3 वरियन। 5 अगस्त इन वक्त फैसल गो, मे बूज वारियाहन लीडरन निश बंद कर सजाद साहब अंदर कन इन सरान ज्यादती दपान DSP आव यह लोग कर बड़ कस हिमथा यह वथ थोद।
یہ وون میں ایک نیشنل کانفرنس ایک لیڈر سہ ون تہ نیشنل کانفرنس مز دپان اتہ ووت یہ سجاد صٲب تھوٚد أمۍ ووٚن أمِس أے ژٕ کیٛاہ آسہِ روب کران ژےٚ ما چھی غلط فہمی کینٛہہ دوٚپنس پلو کڑے ییٚتی دوٚپُن یِم باقٕے ٲسۍ یِمو وٕچھُکھ ہے یارا اگر لیڈر چھُ ییٚتہِ کانٛہہ یِمن حالاتن منٛز سُہ ہسا چھُ وٲحد کُس سجاد غنی زن صٲب یُتھُے یہِ یلہٕ ترٛووُکھ واریاہو نفرو کوٚرُکھ أمِس سۭتۍ چاہے تتھ منٛز سُہ منصوٗر صٲب آو بشارت صٲب آے واریاہو کوٚرُکھ جوین مگر اگر تۄہہِ بوٗزمُت آسیو تِمو وٕنِچ پتہٕ تِمو پریس کانفرنس دِژٕکھ تتھ پریس کانفرنس منٛز کیٛاہ ووٚنُکھ تِمو ووٚنُکھ ییٚلہِ ہسا أسۍ جیلس منٛز ٲسۍ سجاد صٲب ہسا باسیو اَسہِ وٲحد لیڈر یُس اَسہِ حوصلہٕ اوس دِوان یُس دپان اوس یہِ قوم کِتھ کٔنۍ بچاو باقٕے ہسا ٲسۍ سٲری کیٛاہ گوٚو خاص کر یُس بہٕ وَنہٕ یہِ کہِ نارتھس منٛز ییٚلہِ تُہۍ ترٛٲیِو نظر تتھ منٛز چھِ انشاءاللہ تِم نفر آمٕتۍ یِمن لُکھ چھِ سۭتۍ اور انشاءاللہ یِنہٕ وٲلِس وقتس منٛز الیکشن زیٖنِتھ تہِ یِن یل پیپلز کانفرنس زی سوار آس بقول فیاض صاحب ہم نے کسی سے بھیک نہیں مانگا ہم نے جو دیا وہ ہم نے دیا اپنے ڈسٹرکٹ کو جس میں یہاں کا میڈیکل کالج ہے جس میں یہاں کا سائنس اینڈ ٹیکنالوجی پارک ہے بنگس روڈ ہے 200 روپیہ سے ہمارے محکمے کا سوشل ویلفیئر تھا ہم نے 1000 کر دیا کہا ہندوستان سے این شکست مگر ہم 200 سے 1000 کر دیا ہم نے اور بھی بہت بڑے بڑے کام کیے اس کے باوجود بھی خدا رسول کی قسم یل اندر چھنا کن سسٹمس مز گسان تت سیود باسان بہ چھسا دن وول کن بہ چھس رٹن وول یل اندر ایون فیاض صاحب اس سرکاری پارٹی ست تمچ حکومت خدا کی قسم جب ہم روڈ مانگتے تھے جب ہم ٹرانسفارمر مانگتے تھے جب ہم پیسہ کسی پروجیکٹ کے لیے مانگتے تھے تو ہمیں لگتا تھا خود ہی احساس کمتری اوسا یا کیا اوس اس باسان بچھان وہ لڑیا فیاض صاحب کن وہ لڑ بشیر صاحب بہ ونہ اخ سنس کیاز گژھِ ناراضگی لڑ ہسا فیاض صاحب مقصد ات مجھ بے بارن ام چاہے اخ کر محنت بیاا کر محنت کریں سارے ٹھیک مقصد کن اس کورمت مگر تھی چھوا کران کن نا تھی تہ کریو گراؤنڈس پہ اس لوگ پتہ وہ ہن کیا تھی بوجھو غریب آسے بہ گوس تس رۄپیہِ دہ دِنۍ ییٚلہِ وٕنیُک تام حساب کرو سورُے حساب کرو ین پٮ۪ٹھ پیپلز کانفرنس بنے یا ین پٮ۪ٹھ نیشنل کانفرنس اقتدارس مز ٲس ؤنِو میانہِ کن چھُ خدا أسۍ ٲسیا دِنہٕ وٲلۍ کِنہٕ أسۍ ٲسۍ رٹن وٲلۍ أسۍ ٲسۍ سیوٚد رٹن وٲلۍ بِکھاری ہم بھیک مانگنے والے تھے ہم اور کچھ نہیں تھے برائڈل اور نان برائڈل میک اپ کے علاوہ ہیئر اسٹائلنگ اور مہندی کے دلکش ڈیزائنز لگوانے کے لیے تشریف لائیں دا گولڈن ٹچ میک اوور اسٹوڈیو واقع نزدیک بوائز ہائر سیکنڈری اسکول کپوارہ موبائل نمبر 9541817617. یونیک ڈائگنوسٹک سینٹر کپوارہ یہاں پر آپ کے میڈیکل ٹیسٹ تجربہ کار ماہرین کے ذریعے رعایتی قیمتوں پر کرائے جاتے ہیں. کسی بھی طرح کے میڈیکل ٹیسٹ کے لیے آپ ہمارے پاس کبھی بھی آ کے اپنی رپورٹس کم وقت میں حاصل کر سکتے ہیں. یونیک ڈائگنوسٹک سینٹر کپوارہ. کانٹیکٹ 9622614105. فیوجن ڈیکورز کپوارہ میں انٹیریئر ڈیزائن کا جانا پہچانا نام جہاں پر لیمینیٹڈ فلورنگ وال پیپر PVC دستیاب ہیں. آپ کی عمارتوں کی خوبصورتی کے لیے تشریف لائیں فیوجن ڈیکورز بمہامہ کپوارہ. موبائل نمبر 9419006182 97979731886.
डिफरेंट ब्रांड्स के मोबाइल फोन्स, वॉशिंग मशीन, फ्रिज और इन्वर्टर्स वगैरह खरीदने के लिए तशरीफ लाएं हिलाल इलेक्ट्रॉनिक्स, इकबाल मार्केट, कुफारा। यहाँ पर 0% इंटरेस्ट पर सैमसंग फोन्स दस्तयाब हैं। सिर्फ 20 मिनट के अंदर आप अपना फोन हासिल कर सकते हैं, जिसके लिए कस्टमर को अपना पैन और आधार कार्ड जमा करना होगा। कॉन्टैक्ट नंबर्स 9906569361, 9906419857। कुपवारा के लोगों के लिए खुशखबरी, अब आप ग्रोसरी की सारी चीजें एक ही छत के नीचे खरीद सकते हैं, वो भी अच्छे रेट्स और अच्छे डिस्काउंट्स पे। जी हाँ, ग्रोसरी की A to Z चीजें मुनासिब रेट्स पे। 36/5 खुल गया है कुपवारा में, यहाँ आइए और खरीदारी कीजिए। 36/5 ऑफर कर रहा है 7 किलोमीटर के दायरे तक होम डिलीवरी की खिदमत भी। वक्त यहाँ वहाँ जाया न करें, घर की सारी चीजें 36/5 पे दस्तियाब हैं। आज ही विजिट करें 36/5 बाईपास रोड कुपवारा। मजीद मालूमात के लिए कॉल करें 8899000365।